अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, तारीख की दुनिया में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की वीडियो जो हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं, इससे पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम को बनाने के हवाले से कुछ खुफिया राजों से पर्दा उठ गया है और ये पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के हीरो डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की मौत के बाद पता चला है। नाज़रीन, मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान और पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के मेमार जो दुनिया से चले गए हैं उनके लिए दुआए मगफिरत जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, ये वाकया कोहोटा में पेश आया था। हमारे प्रोजेक्ट के क़याम के फौरन बाद कोर कमांडर रावलपिंडी जनरल फैज अली चिश्ती, जिनको जनरल ज़ियाउल हक मुर्शिद कहा करते थे, उन्होंने डॉक्टर AQ खान की दरखास्त पर कर्नल अब्दुल रहमान को उनके पास पोस्ट कर दिया। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने कर्नल अब्दुल रहमान को डायरेक्टर सिक्योरिटी तैनात कर दिया। वो इंतहाई फर्जशनास और ज़हीन ऑफिसर थे। उन्होंने बहुत जल्द एक इंतहाई अच्छा सिक्योरिटी नेटवर्क कायम कर लिया और कोहोटा के आसपास बहुत से मुखबर छोड़ दिए जो हर भेस में वहां पर घूमते फिरते और हर चीज पर निगाह रखते थे। उन्होंने करीबी मसाजिद के कुछ इमामों और मुअज्जिनों को भी अपने नेटवर्क में शामिल कर लिया। जब तक वो डायरेक्टर सिक्योरिटी रहे, पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम की किसी को भनक तक न पड़ी। नाज़रीन, एक रोज एक मुखबर लकड़हारे के भेस में घूम फिर कर वापिस आकर सड़क किनारे एक छोटे चट्टान जैसे पत्थर पर बैठकर सस्ताने लगा और गौर से पत्थर की साख्त को देखने लगा। जब उसने उसे अपनी कुल्हाड़ी से ठोंक कर देखा तो उससे कुछ शक हुआ। उसने उस पर कुल्हाड़ी का हल्का सा वार किया जिससे वो कट गया और अंदर से कुछ धात नुमा तांबा और एल्यूमिनियम नजर आया। उसने फौरन कर्नल अब्दुल रहमान को मतला किया। सिक्योरिटी वाले उस पत्थर को उठाकर प्लांट के अंदर ले गए और डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को इत्तला दी। उन्होंने उस पत्थर का मुआयना करके यकीन कर लिया कि उसमें आतिशगीर मादा नहीं था। उन्होंने देखा कि उसकी बाहर वाली परत पत्थर की है लेकिन जल से बनाई गई थी या फिर रबर को पिघलाकर उस पर कोहोटा के इलाके की रेत बहुत हुनरमंदी से चिपकाई गई थी। जब एहतियात से काट कर उसको अलहदा किया गया तो अंदर एक संदूक नुमा धात का बना हुआ आला नजर आया। उसके दो हिस्सों को स्क्रू से जोड़ा गया था। उसको खोला गया तो ढकना अलहदा हो गया और अंदर इंतहाई पेचीदा और हसास आलात नजर आए। उनमें से एक तवील मुद्दत तक काम करने वाली खुश्क बैटरी थी, तांबे की पतली प्लेटों का एंटीना था, न्यूट्रॉन शुमार करने वाली ट्यूबें थी और हवा की जांच करने वाले आलात थे और इसके साथ एक ट्रांसमीटर था जो तमाम मालूमात स्टोर करके रख देता था और जब उसको कहीं से हुक्म मिलता तो वो तमाम मालूमात एक लम्हे में ट्रांसफर कर सकता था। नाज़रीन, इन आलात को इस तरह खुफिया रखा जाता कि कोई इलेक्ट्रॉनिक सर्चिंग आला उनको ना पकड़ सके। बाहर के धात के खौल में इंतहाई बारीक सुराख थे जो हवा को अंदर खींचकर उनका मुआयना कर सकते थे। बैटरी के अंदर मरकरी यानी पारा के स्विच थे कि हर हालत में सर्किट कायम रहता था। नाज़रीन, उसमें देखा गया कि अगर एटमी साइंसदानों की कोई गाड़ी वहां से यूरेनियम लेकर गुजरती तो वो आला उसकी अफजूदगी की परसेंटेज नोट कर लेता और अगर उस इलाके में हॉट यानी असली या कोल्ड यानी सिस्टम चेक करने वाला टेस्ट करते तो हवा में मौजूद ज़र्रात को खींचकर वो उसकी तफसील निकाल कर स्टोर कर लेता। नाज़रीन, डॉक्टर AQ खान ने ये इंकशाफ किया कि ये तमाम मालूमात गुलाम इसहाक खान साहब और जनरल ज़ियाउल हक तक पहुंचा दी गई। उन्होंने आकर उसका मुआयना किया और कर्नल अब्दुल रहमान के काम को बेहद सराहा। कुछ दिन के बाद अमरीकी सफीर डैन हंटन जनरल ज़ियाउल हक से मिलने आए और एटमी मामले पर बात की। जनरल ज़ियाउल हक ने हस्बे आदत नहायत नरम गोई और इनकसारी से कहा कि हम एटम बम नहीं बना रहे। उस पर डैन हंटर ने कहा, जनरल साहब, हमारी इंटेलिजेंस बहुत अच्छी है। आप नाश्ते में जो खाते हैं हमें दोपहर तक उसका इल्म हो जाता है। हमें हर चीज की इत्तला मिलती रहेगी। इस पर जनरल ज़ियाउल हक ने मुस्कुराकर कहा, एक्सेलेंसी, अगर आप किसी पत्थर की मदद से मालूमात पर तकिया करके बैठे हैं तो फिर वो मेरे जवानों ने उठा लिया है। उसे खोलकर तमाम मालूमात हासिल कर ली हैं और उसको नाकारा बना दिया गया है। अब आपको कुछ नहीं मिलेगा। उसके बाद उस अमरीकी सफीर का रंग फक हो गया और वो उठकर चला गया। उसके बाद दोबारा ऐसी कोई हरकत उसने नहीं की। नाज़रीन, इससे पेशतर भी अमरीकी डिफेंस अताशी ने अक़वाम मुत्तहिदा के कश्मीर जाने वाले जहाज में बैठकर कोहोटा की तस्वीर बनाई थी और अमरीकी सफीर वो तस्वीर लेकर ज़ियाउल हक के पास पहुंच गया और पूछने लगा, यहाँ आप क्या काम करना चाहते हैं। नाज़रीन, उसे पाकिस्तान के एटमी प्रोजेक्ट का बिल्कुल भी इल्म नहीं था। जनरल ज़ियाउल हक ने तस्वीर की जानिब नजर उठाकर भी ना देखा और कहा, एक्सेलेंसी, आप सफारतकारी के आदाब की हुदूद पामाल कर रहे हैं।
آئندہ آپ کا یہ اقوام متحدہ کا کوئی جہاز وہاں سے گزرا تو میرے علم کے مطابق اس کو مار گرایا جائے گا۔ ناظرین، اس کے دوسرے دن ایئر ڈیفنس سسٹم کو چوکنا کر دیا گیا اور احکامات جاری کر دیے گئے کہ اگر کوئی بھی طیارہ پاکستان کے ایٹمی پلانٹ کے اوپر سے گزرے تو اسے تباہ کر دیا جائے۔ ناظرین، اس طرح کے درجنوں واقعات ہوئے، لیکن ہماری خفیہ ایجنسیوں نے کسی کو بھنک بھی نہ پڑنے دی اور ہمارے حکمرانوں نے اپنے حساس اداروں اور سائنسدانوں کا بھرپور ساتھ دیا۔ ایٹم بم بنیادی طور پر خطے کے امن و امان کی ضمانت کے طور پر بنایا گیا تھا، نہ کہ کسی اشتعال میں آ کر دوسرے ممالک پر چلانے کے لیے۔ سرحدوں پر چھوٹی موٹی جھڑپیں ہوتی رہتی تھیں، لیکن 1965 یا 1971 والی جنگوں کا اب سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ ناظرین، یہ وہی حالت ہے جو روس اور امریکہ اور اس کے ساتھیوں کے درمیان پچھلے 60-70 برسوں سے ہے۔ اگر پاکستان معاشی اعتبار سے دیگر ایٹمی ممالک سے پیچھے ہے، لیکن پاکستان جیسے ملک کے لیے یہ کامیابی انتہائی غیر معمولی تھی، کیونکہ معیشت کے ساتھ ساتھ سرحدیں اور سرزمین محفوظ بنانا بھی اتنا ہی اہم ہوتا ہے۔ وہ کام جو ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں شروع ہوا، جس کی تکمیل نواز شریف کے دور حکومت میں ہوئی، اگر یہ نہ ہوتا تو نہ جانے آج ہم کس حال میں ہوتے۔ بھارت ہر موقع پر اس طاق میں رہتا ہے کہ کسی طرح پاکستان کو داخلی اور خارجی لحاظ سے کمزور کیا جا سکے۔ جب پاکستان نیوکلیئر پاور بن گیا تو وہ سٹ پٹا گیا اور اپنی خفیہ ایجنسی راہ کے ذریعے افغانستان کی سرزمین کو استعمال کرنا شروع کر دیا اور داعش جیسی عالمی دہشت گرد تنظیموں کے ساتھ مل کر پاکستان میں امن و امان کو نشانہ بنانا شروع کر دیا۔ آج ہم اللہ رب العزت کا جتنا شکر ادا کریں وہ کم ہے۔ پاکستان ایٹمی طاقت بن گیا، ورنہ بھارت ہماری سلامتی کے در پہ تھا۔ اس لحاظ سے 28 مئی کی اہمیت 14 اگست جیسی ہے کہ 14 اگست کو پاکستان کو بھارت اور انگریزوں سے آزادی ملی، جبکہ 28 مئی کو پاکستان بھارت اور دیگر عالمی طاقتوں کے خوف سے آزاد ہوا۔ اور ناظرین، آپ سبھی جانتے کہ 28 مئی 1998 کو چاگی کے مقام پر پاکستان نے بھارت کے ایٹمی دھماکوں کے جواب میں 5 کامیاب ایٹمی دھماکے کیے۔ اس وقت کی حکومت نے بہت سارے معاملات کی ساز باز کرنے کی کوشش کی، لیکن پاکستان کے سائنسدانوں اور پاکستان کی مسلح افواج نے حکومت کو مجبور کر دیا کہ ہر قسم کا پریشر، سخت معاشی پابندیوں کی دھمکیاں نظر انداز کر دی جائیں اور پاکستان کے مفاد کے فیصلوں کو سوچا جائے۔ ناظرین، ایٹمی دھماکوں کے بعد پاکستان نے ایٹمی کلب میں شمولیت اختیار کر لی اور خطے میں طاقت کا توازن قائم ہونے سے پاکستان ناقابل تسخیر بن گیا۔ لیکن یہاں تک پہنچنے کے لیے ہمیں کن کن خطرناک مراحل اور دشوار گزار راستوں سے گزرنا پڑا، کیسے کیسے مشکل فیصلے کرنے پڑے، اس بارے میں بہت ہی کم چیزیں سامنے آتی ہیں، اور یہ سب کسی جادوئی کہانی سے کم نہیں ہے۔ ناظرین، ایٹمی دھماکوں کے مرکزی ہیرو ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے اپنی خود نوش داستان عزم میں بہت سارے واقعات سے پردہ اٹھایا ہے جو عام آدمی کی نظروں سے اوجھل رہے اور جن سے پتہ چلتا ہے کہ ایٹمی قوت بننے سے لے کر ایٹمی دھماکے کرنے تک پاکستان کو کن مشکلات سے گزرنا پڑا، اور اگر اس دوران کہیں کسی مرحلے پر کسی بھی شخص یا ادارے کی طرف سے ذرا بھی بے احتیاطی ہو جاتی تو ایٹمی پروگرام کھٹائی میں پڑ سکتا تھا۔ دنیا کی تمام خفیہ ایجنسیاں ہمارے ایٹمی پروگرام کو نشانہ بنانے کے لیے سرگرم تھی اور جدید خفیہ ٹیکنالوجی کے ذریعے ہماری سرگرمیوں اور خفیہ رازوں کے حصول کی کوششوں میں مصروف تھیں۔ ناظرین، میں نے تو ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی زبانی وہ چند واقعات بتائے ہیں، بے شمار ایسے وطن کے گمنام ہیرو ہیں جو کہ پاکستان کے ایٹمی پروگرام کو عملی جامہ پہنانے کے لیے تاریخ راہوں میں مارے گئے۔ ہمارا سلام ہے ہمارے وطن کے ان گمنام ہیروز کے نام اور پاکستان کے ان تمام لیڈروں کے نام جنہوں نے پاکستان کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنانے میں عملی کردار ادا کیا۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔